आज मोनार्क एजुकेशनल सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम साइंस स्पेक्ट्रम 2026 का इनाग्रेशन जस्ट अभी अमल में आया है एंड आज के चीफ गेस्ट मुतशम अली साहब, जिन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे बच्चों की और यहाँ के तलबा की जो है हिम्मत अफजाई की है। इसके साथ ही साथ हमारे आज के गेस्ट ऑफ ऑनर्स मोहम्मद उमर साहब, हुसामुद्दीन साहब, अतीका मैडम, डॉक्टर रहमान एंड डॉक्टर फारूक ताहिर साहब, नेत्रा देशमुख, इन सब की ज़ेर निगरानी में आज के प्रोग्राम को जो है मुशाहदा करने का जो है शर्फ हासिल हुआ है। और हमारे बच्चों की जो है जो मेहनतें मुसलसल इनोवेटिव और साइंस टेम्परमेंट को डेवलप करने में हो रही है, उसको काफ़ी सराहना की है। और ये हम पिछले साइंस और इनोवेटिव रिसर्च का जो है एक स्टेम कॉन्सेप्ट के ऊपर जो है हम एकेडमिक को लेकर जा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस मेहनत में अल्लाह ताला ने हमको कामयाबी दी है। इस साल पैन इंडिया लेवल पर एक साइंस इनोवेशन का जो है कंपटीशन हुआ था, जिसमें जो है हमारे स्कूल के एक 8 क्लास की तलबा जो है वो सेलेक्ट हुई हैं और बेंगलोर को गुज़िश्ता हफ्ते वो जाकर आई हैं वहाँ पर। और वहाँ पर भी जो है इनकी काफ़ी सराहना हुई है। इनोवेशन कॉन्सेप्ट के ऊपर हमारे बच्चे काफ़ी आने वाली 21st सेंचुरी स्किल्स को जो है डेवलप करने की, और हमारे अतराफ़ में जो मसाइल, चाहे वो वेदर को लेकर हो या सैनिटेशन को लेकर हो या फिर जिस्मानी अमराज को लेकर हो, जो आए दिन ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, इसको जो है एड्रेस करने के लिए हम बच्चों को उनका रुझान जो है एक रिसर्च की तरफ राग़िब कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमको जो है काफ़ी पॉजिटिव सपोर्ट जो है हमारे टीचर्स का और फैकल्टीज़ का, एकेडमिक पार्टनर्स का, और हमारे जितने भी यहाँ पर तमाम वेल विशर्स हैं जिन्होंने जो है हमारी मेहनतों को जो है सपोर्ट किया है। और इनके बगैर जो है हमारी हिम्मत जो है नाकाफ़ी थी। जो जिस तरीके का जो इनकरेजमेंट मिल रहा है, तो इससे जो है हमको और भी ज़्यादा करने की जो है जस्तजू हो रही है। मैं बताता चलूँ कि हमारा स्कूल एक बजट स्कूल है। नॉमिनल फीस में हम पिछले 25 साल से जो है यहाँ पर एजुकेशन सर्विसेज दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ऑल ओवर द वर्ल्ड के अंदर हमारा स्कूल 8 पोजीशन पर जो है एजुकेशन वर्ल्ड की जानिब से जो है 8 पोजीशन में रेटिंग हुई है हमारे स्कूल की। सो इस एतबार से जो है 2015 से ये सिलसिला जारी है। हर साल कोई ना कोई बच्चे जो है नेशनल लेवल पर जाकर जो है अपनी काबिलियत का मुजाहरा कर रहे हैं। 2015 में आइकन अवार्ड मिला था हमको, और उसके बाद कैट एकेडमी की जानिब से जो है बच्चे हांगकांग, सिंगापुर, मलेशिया भी जा चुके हैं। और इस साल जो है नेशनल लेवल का जो है जो कंपटीशन स्पार्क इवेंट हुआ था, उसमें भी जो है इस साल 2026 में बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। और इस तरीके की जो है हमारी जो रुझान है सिर्फ किताबी हद तक नहीं, बल्कि बच्चों को जो है एक्सप्लोरेशन करना, उनको दुनिया में क्या चल रहा है और डेवलप कंट्रीज जो है मसाइल को किस तरीके से सॉल्व कर रहे हैं। इंडिया बीइंग द लार्जेस्ट पॉपुलेटेड कंट्री, we are unable to produce scientists. That is one of the question raised by a person in APJ Kalam's conference. So he said that the education should be transformed from school level itself, so that the children, when they grow up, and they will be able to pursue their research mindset when they are in higher studies. So alhamdulillah that we are in a path of implementing these innovative concepts. And likewise the National Education Policy 2020, which demands experiential learning and activity based learning for the children. So I think that as a management we are feeling very proud that we are able to deliver what is being required by the education policy, and as well as we are trying to groom the children from the middle classes and lower middle classes who had a lot of potential but they lack resources, and even the parents sometimes they won't cooperate. So in that scenario we felt like extra mileage we have put the efforts in bringing this potential among the children to make them excel, and not only at this school level but also when they go for higher studies. We want our children to pursue their PhDs and go for research, and also NDA and competitive exams also they have to get selected. And likewise I would like to say that
since from 25 years, from the middle classes, we are able to give 5 MBBS and MD doctors from this within this community. So that's a big achievement. We feel again limited resources and the children who are living in a single room house, they are able to perform better after joining the Monarch High School, uh, which is sincerely and rendering the services for the cause of education. And we pray that Almighty Allah will be with us, and coming decades will be able to give more kind of literates and intellectuals to our community from these middle classes. Thank you. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद व लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि एक बेहतरीन स्कूल मॉर्च हाई स्कूल में, मोनार्क हाई स्कूल में आने का मौका मिला, और मैं मुबारकबाद देता हूँ शफ़ी साहब को। 26 साल से ये स्कूल काम कर रहा है, और हम लोगों ने देखा कि माशाल्लाह स्पेक्ट्रम साइंस एग्जीबिशन यहाँ पर सेट की गई इस स्कूल में, और बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। और मैं समझता हूँ कि ऐसे ही स्कूल का स्टाफ बच्चों की सपोर्ट करता रहेगा तो हमारे बच्चे एक दिन बहुत आगे जा सकते हैं। जैसा कि मैंने सुना कि पिछले साल एक बच्ची यहाँ पर सेलेक्ट होके नेशनल, इसी साल नेशनल कहाँ पर गए थे, नेशनल पार्क इवेंट में बेंगलुरु में गए थे। तो ऐसी चीज़ें होनी चाहिए, और हम ये उम्मीद करते हैं कि टीचर्स का अगर सपोर्ट रहा बच्चों को तो बच्चे और भी आगे जा सकते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों के सामने कुरान की आयत तिलावत की, वलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ। अगर इंसान मेहनत करे तो अल्लाह ताला उसमें उसको कामयाबी देने वाले हैं। तो मैं बच्चों से भी यही कहूँगा कि इस तरीके के इवेंट्स में पार्टिसिपेट करना चाहिए, और पार्टिसिपेट करके आपके अंदर जो टैलेंट है वो बताना चाहिए और लोगों के सामने आना चाहिए। तो ऐसे ही टैलेंट आप बताएंगे तो मैं बार बार मिसाल देता हूँ हमारे मौलाना हमारे APJ अब्दुल कलाम साहब की। APJ अब्दुल कलाम साहब जिन्होंने हमारे इंडिया के लिए मिसाइल बनाया था, वो एक छोटे से घराने से थे, और उनको बात समझ में नहीं आ रही थी कि परिंदा किस तरीके से उड़ता है। तो उनके टीचर एक लेक के पास ले गए और ले जाके वहाँ पर उनको समझाए कि परिंदा किस तरीके से उड़ता है। तो बात उनके दिमाग में इस तरीके से बैठ गई बचपन में। तो वो कह रहे थे कि वो बात दिमाग में मेरी ऐसी बैठी कि मैंने मिसाइल का जो इन्वेंट किया, मैंने इंडिया के लिए मिसाइल जो बनाई, वो सोच के मैंने मिसाइल बनाई। तो बच्चों के पास अगर बचपन से ही उनकी तरबियत अच्छी हुई और बच्चों को शौक़ रहा तो बच्चे ऐसी चीज़ें हमारे इंडिया के लिए कर सकते हैं। और मैं समझता हूँ कि फिर से मिसाइल मैन की तरह, APJ अब्दुल कलाम साहब की तरह हमारे स्कूल के बच्चे भी इंशाल्लाह एक दिन इंडिया के प्रेसिडेंट बन सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तालीम है इस दौर में अमराज़ मिल्लत की दवा है, खून फासिद के लिए तालीम इस्लाम अस्तर। मैं मुबारकबाद देता हूँ शफ़ी सर, मोनार्क हाई स्कूल, ये जो साइंस स्पेक्ट्रम जो अरेंज किए हैं इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह। ये तालीम जो है, तालीम जो हासिल किया B.Ed, अभी जैसे हमारे आरिफ साहब बता रहे थे कि B.Ed बेइंतहा ज़रूरी है। B.Ed में कॉन्सेप्ट है कि लर्निंग बाय डूइंग, यानी इक्तिसाब इल्म होना चाहिए अमल के ज़रिए। तो ये इक्तिसाब इल्म जो अमल के ज़रिए होता है वो बच्चे के जहन में ज़्यादा देर तक रहता है और इसका असर भी दूर तक जाता है। सबक पढ़ फिर सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। मैं इस मौके पर मोनार्क हाई स्कूल और मोनार्क एजुकेशनल एकेडमी के फाउंडर और डायरेक्टर जनाब मोहम्मद शफ़ी साहब का बेहद ममनून व मशकूर हूँ, और आपको मुबारकबाद भी देता हूँ। आज इस बेहतरीन जो है आपने यहाँ पर एक साइंस एक्सपो मुनक़्क़िद किया है साइंस स्पेक्ट्रम के नाम से, और मैं क़रीब इस स्कूल को ज़्यादा 10-15 साल से जानता हूँ, क्योंकि इसी महल्ले बस्ती का मैं रहने वाला हूँ। तकरीबन 26 साल से ये स्कूल जो है यहाँ पर खिदमत अंजाम दे रहा है, और आज सुबह से ही जो है हम लोगों ने PP1 से लेकर 9th क्लास के बच्चों के जो प्रेजेंटेशन थे
اس کا مشاہدہ کیا اور بہت ہی بہترین انداز میں جو ہے بچوں نے یہاں پر اپنی تعلیمی صلاحیتوں اور قابلیتوں کے علاوہ جو یہ ایکسٹرا کریکولم ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جس میں ماڈلز کے ذریعے جو ہے پریزنٹیشن پیش کیا جاتا ہے، اور اس سے بچوں کے ذہنوں میں بات بہت اچھی طریقے سے بیٹھ جاتی ہے اور وہ طویل عرصے تک جو ہے بچوں کے تحت شعور میں رہتی ہے، اور ان کے لیے آگے چل کر جو ہے جس فیلڈ میں بھی وہ پڑھتے ہیں یہ تمام چیزیں ان کے لیے جو ہے کارآمد ثابت ہوتی ہیں۔ بعض لوگ جو ہے اسے سمجھیے کہ وقت کا ضیاع سمجھتے ہیں، لیکن یہ ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ وقت کا صحیح استعمال ہے، اور بچوں کے لیے جو ہے جو تھیوریٹیکل سبجیکٹس ہوتے ہیں اس سے کہیں زیادہ ان کو پریکٹیکل چیزیں جو ہے سمجھ میں آتی ہیں۔ علیکم، میں شفیع صاحب مونارک کے ڈائریکٹر اور فاؤنڈر کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ الحمدللہ یہ جب سے اسکول کا انسیپشن ہوا اور خاص طور پہ ایسے ایریا میں جہاں پہ تعلیم کی بہت سخت ضرورت تھی، صرف تعلیم ہی نہیں، یہاں کے بچوں کو ایک اسپیشل قسم کا موٹیویشن چاہیے اور ان کو پریکٹیکل لائف میں آنا ہے، تو وہ یہ اسکول میں اس انسیپشن سے لے کے آج تک یہ آگے بڑھتا گیا۔ اور جیسے آپ بتا رہے تھے جتنے انڈیا کے ڈفرینٹ کمپٹیشنس ہے، الحمدللہ یہاں کے بچے اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، اور صرف پارٹیسپیشن نہیں، وہاں پہ وہ لوگ اپنا لوہا مناتے ہیں اور وہاں اپنا اچھا پریزنٹ سے ان لوگ کو کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ الحمدللہ آج کا دن ہم سب کے لیے اور اپنے قوم کے مسلمانوں کے لیے قابل مبارکباد۔ آج کا دور، یہ دور کے اندر لوگ اپنے کھانے کے لیے، اپنے کپڑے کے لیے پیسہ خرچہ کر رہے ہیں، لیکن علم کے لیے پیسہ خرچ نہیں کر رہے۔ خاص کر مسلم معاشرے کے اندر اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے پیسہ خرچ کرنا بہت ہی گراں گزرتا۔ اس ماحول میں مونارک ایجوکیشنل سوسائٹی کی کارکردگی، ان کے اراکین نے جو کام کیا ہے، کہ سلم ایریا کے اندر اپنے اسکول چلانا بہت ہی کٹھن کام ہے۔ اللہ نے جس کو دولت دیا وہ لوگ کارپوریٹ اسکولز کی طرف راغب ہو رہے ہیں۔ میں نے سمجھتا ہوں کہ کسی فلم اسٹار امیتابھ کا بچہ سپر اسٹار بن سکتا، اسی طرح سچن کا بیٹا ایک اسٹار کھلاڑی نہیں بن سکتا، ویسی پیسے سے علم حاصل نہیں ہوتا۔ وعلیکم، میں عتیقہ امجد دا چلڈرنس فائن آرٹ گیلری سے ہوں۔ میں ایم پی ایس ایف گروپ سے 4 ایئرس سے کولیبریشن کر رہی ہوں، اینڈ the first thing that I would appreciate about them is they are very very open to so many learnings۔ پہلے تو اسکول اونرس کی مطلب تعریف کرنا میں، اور میرے کو تو مطلب آرٹ انکلائنڈ پرسن از مسٹر شفیع، تو جو پورا موبلائز کر کے جو ہمارے ایونٹس آج تک مطلب سکسیزفلی، اینڈ آئی ایم ویری ہیپی۔ یوزلی کیا ہوتا مطلب کہیں نہ کہیں کمی دکھتی میرے کو کوئی کسی اور کے ساتھ، بٹ وتھ ایم پی ایس ایف اٹ از so much like I would want to do each time better and better۔ تو آج پہلی بار I have come to the science spectrum and it was very good۔ بچے مطلب جو ہے اپنے طریقے سے، ہر بچہ جو چھوٹے چھوٹے مطلب ایریاز، سنو ورلڈ جو کریٹ کرے، مرائن لائف جو کریٹ کرے، آج جو بچہ مطلب ان کو آج شاید کتنا یاد رہے گا نہیں معلوم، بٹ دیٹ میموری دیٹ وڈ اسٹے ود them and the learning that is happening may immediately not give them that result, but that will be there as a lifelong learning for them۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ آج مونارک اسکول مادنا پیٹ میں آنے کا موقع ملا، اور سائنس اسپیکٹرم جو خاص طور پر بچوں کے اندر انوویشن اور بچوں کے اندر ترقی کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے، اور خاص طور پر ان کو سائنس سے وابستہ کروانے کے لیے یہ جو پروگرام رکھا گیا ہے قابل مبارکباد ہے۔ اور جیسا کہ دیگر اور بھی اسکول ڈائریکٹرز نے بیان کیا ہے، خاص بات میں یہاں پر عرض کرنا چاہوں گا، آج کے دور میں کئی ایسے لوگ ہیں جو ڈفرینٹ فیلڈ سے آ کر جنہوں نے اسکول کا آغاز کیا ہے۔ یعنی بندے نے اگر انجینئرنگ کر لی، وہ آیا ہے اکیڈمکس اسکول کے لیے، اسکول رن کرنے کے لیے۔ کسی نے بزنس ایم بی اے کر لیا اور وہ آ گیا اسکول رن کرنے کے لیے۔
تو ایسے لوگ جب اسکول لائن میں ایجوکیشن لائن میں آتے ہیں تو عام طور پر وہ لائک کاپی کیٹ کام کرتے ہیں کہ بھئی XYZ اسکول نے ایسا کیا لہٰذا ہمیں بھی سائنس ایکسپو کرنا چاہیے یا سائنس والے پروگرام کرنے چاہیے. مگر اس کی جگہ پر جہاں پر ایجوکیٹرز اسکول چلاتے ہیں ان کو ایک ایک پروجیکٹ کے پیچھے یہ ایک مقصد یہ ہوتا ہے اور وہ جانتے ہوئے بچوں کو اس میں انوالو کرتے ہیں اور ان کو سکھایا جاتا ہے کہ پرٹیکولر جو پروجیکٹ بچہ کر رہا ہے اس سے بچے کے اندر کس اسکل میں ڈیولپمنٹ آ رہا ہے اور کون کون سا ایریا اس کا تعلیم کا کور ہو رہا ہے. تو میں لوگوں سے آج کے اس پروگرام کے حوالے سے یہ کہوں گا کہ خاص طور پر جب اپنے بچوں کو اسکول میں ایڈمیشن دلوانے کے لیے جب اسکول کو تلاش کریں تو سب سے پہلے دیکھیں کہ اس اسکول کے ڈائریکٹر ہو یا جو ذمہ دار ہیں وہ کیا ایجوکیشن سے وہ خود ایجوکیٹڈ ہیں پہلی چیز, اور کیا وہ ایجوکیٹر ہیں. آپ یاد رکھیں کوئی بھی بندہ اگر ڈاکٹریٹ بھی اگر کر لے تو اس وقت تک ٹیچر نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ BEd نہ کرے, یعنی بیچلر آف ایجوکیشن. اس کو پڑھانا سیکھنا, پڑھ لینا الگ چیز ہے, پڑھانا سیکھنا الگ چیز ہے. تو الحمدللہ تعالیٰ جو ہم جس ٹیم سے میں جڑا ہوا ہوں اور جو اسکول جیسے مورال ماڈل اسکول ہو, مونارک اسکول ہے اور ہمارے نیاز سر اور دیگر ڈائریکٹرز بھی یہاں موجود ہیں, یہ کمپلیٹ جب سے میں ان کو جانتا ہوں یہ ایک ایجوکیٹرز کی ٹیم ہے اور باضابطہ طور پہ نہ صرف یہ لوگ علم کے اس شعبے سے جڑے ہوئے ہیں بلکہ اس کی بنیادوں کو اپنے اسکولز میں مضبوط کر رہے ہیں. So I'm here today in Monarch School for the science spectrum. بچوں نے بہت ہی اچھے سے ایگزیبیشن کیا ہے اور the different topics they have chosen are really amazing. بچوں میں اویئرنیس آ گئی ہے ہیلدی لائف اسٹائل کو لے کے, اور جو ہم یہ 21st سینچری میں جو ڈیسیزز کو فیس کر رہے ہیں تو اس کے بارے میں بہت ہی اچھے سے ہائی اسکول کے بچوں میں یہاں اویئرنیس ہے. انہوں نے بہت اچھے سے ڈیمونسٹریٹ کیا اور ماڈلس بھی بہت سندر سندر بنائے ہیں, اور یہ سب کرنے کے لیے یہاں کے ٹیچرز بہت موٹیویٹڈ ہے. اور شفیع سر آلریڈی ان کو موٹیویٹڈ رکھتے ہیں الگ الگ طریقے کے پروگرام سے, الگ الگ طریقے کے ٹریننگ سے. I've been associated with Shafii sir school from more than 3 years and I'm seeing the growth year by year. لاسٹ ایئر میں نے جو بہت بڑھیا ہے, اور جو الگ الگ طریقے کے کمپٹیشنز کنڈکٹ کرتے ہیں یہ اسکول میں, اس سے بچوں کی ہولسٹک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. ناٹ اونلی ٹیچرس کمنگ اینڈ ڈیلیورنگ دا کانٹینٹ ان دا اسکول بٹ they are looking into the overall holistic development of the child. اینڈ پیرنٹس بھی بہت کوآپریٹیو ہے یہ سب کرنے کے لیے ٹیچرس کے ساتھ, پرنسپل کے ساتھ. بٹ آئی ریکویسٹ آل دا پیرنٹس کہ بچوں پہ اور تھوڑا سا دھیان رکھے, اسکول کو ریگولرلی بھیجے ان کو, اور جو اسکول کرنے کی کوشش کر رہا ہے پیرنٹس بھی اتنی ہی ایفرٹ سے اس کو گراسپ کرے اور بہت کوآپریشن دکھائے اسکول کے ساتھ, اور جو ایکٹیویٹیز ہو رہے ہیں ان میں ان کے بچوں کو پارٹیسپیٹ کرانے کی क्षमता रखे रोज स्कूल भेज के. इक़रा बिस्मि रब्बिक सदक़ल्लाहुल अज़ीम. मोहतरम जनाब शफ़ी साहब, आज के मेहमान ख़ुसूसी चीफ गेस्ट हमारे मोहतशिम भाई साहब, दीगर यहाँ पर स्कूल करस्पॉन्डेंट, आज मैं अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र बजा लाता हूँ. यहाँ पर मोनार्च स्कूल के अंदर एक बहुत ही काबिल तारीफ़ नुमाइश को देखने का मौका मिला. मैं यहाँ के ज़िम्मेदार मैनेजिंग कमेटी और यहाँ के करस्पॉन्डेंट्स के अलावा टीचिंग स्टाफ का मैं बेहद मशकूर हूँ कि हमारी नस्ल को गैर मामूली अमली प्रैक्टिकल के ज़रिए उनकी तालीम के लिए जो मेहनतें कर रहे हैं वो काबिल सताइश है. इस मौके पर मैं आज की साइंस एग्जीबिशन स्पेक्ट्रम के हवाले से जितना मुशाहिदात मैंने किया, हमारे इस शहर के लिए ये मदरसा और यहाँ के जितने स्कूल से 19-20 के फ़र्क से जो मेहनतें कर रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि हमारे ये बच्चे आगे बहुत तरक्की करेंगे और इनका मुस्तक़बल बहुत रोशन है.